अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मोहतरम नाजरीन, 94 न्यूज़ के स्टूडियो से प्रोग्राम सोनी धरती हमेशा की तरह आपका अपना मेज़बान परवेज़ गोंदल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बहुत सारे शोज़ होते हैं यहाँ पे और बहुत सारे मेहमानों के साथ शोज़ होते हैं। हम लोग बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत सारे मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं। आज शो में मैं बिल्कुल अकेला हूँ और मेरे साथ कोई मेहमान नहीं है। आज हम और आप बातें करेंगे। नाज़रीन कराम, बहुत सारे मेहमान यहाँ आते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं और जब हम बातें करते हैं तो कभी कभी कोई ऐसी बात ज़बान से निकल जाती है जो कभी कभी नाकाबिले बर्दाश्त भी होती है और आपके जज्बात पर भी असर करती है। तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मेरे मेहमानों में से या मेरी ज़बान से किसी भी इंसान को तकलीफ़ पहुँचे या जज्बात मजरूह हों तो उसके लिए मैं पेश की माज़रत चाहूँगा। कि दूसरी बात ये है कि जब हम यहाँ मेहमानों को दावत देते हैं तो कुछ लोगों का ये भी कहना होता है कि ये आपने किसको बुला लिया। सामीन नाज़रीन करम, बात ये है कि ये जो इंसान है ना, दुनिया में आया है, अपने हिस्से का किरदार निभाता है। जाहिर है कि दुनिया एक स्टेज है और इस स्टेज पे लोग जमा होते हैं, हर एक के ज़िम्मा अपना एक किरदार है, वो किरदार को निभाता है। अगर किरदार से इंसाफ करता है तो अमर हो जाता है, याद रखा जाता है, लोग उसकी मिसालें देते हैं, लोग उससे प्यार करते हैं, उस पर किताबें लिखी जाती हैं, उसके कौल बोले जाते हैं। लेकिन नाज़रीन कराम, अगर किरदार से इंसाफ नहीं करता तो हरफ गलत की तरह मिटा दिया जाता है, मादूम हो जाता है। तो जनाब, बात यह है कि जितने भी हम मेहमानों को यहाँ पे दावत देते हैं, किसी न किसी तरह से, किसी हवाले से वो अपने मकाम पे मुनफरिद होते हैं। कहीं ना कहीं कोई ओहदा रखते हैं, कहीं ना कहीं कोई सियासी रसूख रखते हैं, मजहबी हवाले से अपना एक मकाम रखते हैं, या किसी भी तरह हमारे ज़िला में, हमारे पंजाब में, पाकिस्तान में मकबूल होते हैं। तो कहना आपसे ये है कि जितने भी यहाँ पे मेहमान बुलाए जाते हैं वो एक मुनफरिद शख्सियत के मालिक होते हैं। उनकी बातें गौर से सुना करें और अगर उनके मुंह से कभी कोई बात निकल जाए, क्योंकि हम इंसान हैं और इंसान ख़ता का पुतला है, गलती हो भी जाती है, माफ़ कर दिया करें। कहना सिर्फ आपसे ये है कि यहाँ इस प्लेटफॉर्म से हम अपने मुल्क और अपने आवाम की बेहतरी के लिए कोशिश करते हैं कि खूबसूरत बातें हों, ऐसे मसाइल पर गुफ्तगू की जाए जो माशरे में बिगाड़ पैदा करते हैं। तो यहाँ आने वाले जितने भी मेहमान होते हैं अपनी की गई बातों के खुद ज़िम्मेदार भी होते हैं। इसके अलावा इस शो का मकसद या इस चैनल का मकसद सिर्फ कमाई करना नहीं, बल्कि अपनी आवाम और अपने ज़िला के मसाइल को उजागर करना है। यकीन कीजिए कि पाकिस्तान में 94 न्यूज़ इस वक्त 10वें नंबर पर वेब चैनल्स में से है। हज़ारों लोग देखते हैं। मेरे जो शोज़ होते हैं जो पीक तक पहुंचते हैं, तो इनके अगर मैं व्यूज़ चेक करता हूं तो 37,000, 40,000, 38,000 तक लोग इसे देखते हैं। आपकी बातें होती हैं, लोगों तक पहुंचाई जाती हैं। हम इसे सिर्फ ज़ुबान देते हैं, अल्फाज देते हैं, वरना वो ख़यालात भी आपके होते हैं, वो बातें भी आपकी होती हैं जो हम लोगों तक पहुंचाते हैं। नाज़रीन कराम, इंसान दरख्त लगाता है
اور اس کی چھاؤں میں بیٹھتا ہے، اس کا پھل کھاتا ہے۔ اسی طرح کسان فصل اگاتا ہے، اپنی خوراک پوری کرتا ہے، ضرورت سے زیادہ ہو تو بیچ دیتا ہے۔ اسی طرح کوئی تاجر کاروبار کرتا ہے، کاروبار کو وسعت دیتا ہے، کاروبار پھیلتا ہے، اسے منافع ہوتا ہے۔ اس طرح زندگی کی گاڑی چلتی ہے۔ مجھے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنے پروگرام میں مہمان کے طور پہ نہیں بلاتے، تو آج میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہم کون سے لوگوں کو یہاں پہ دعوت دیتے ہیں یا وہ ہم سے رابطہ کرتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم معاونت بھی ضرور کرتے ہیں، ساتھ بھی دیتے ہیں۔ اگر آپ سیاسی شخصیت ہیں، لوگوں سے میل ملاپ بڑھانا چاہتے ہیں، اپنی شخصیت کو لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اپنے اچھے کاموں کے ذریعے، اپنے اچھی باتوں کے ذریعے اور اپنے اچھے کردار کے ذریعے اگر آپ لوگوں میں مقبول ہونا چاہتے ہیں، تو آج میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ کوئی بھی ہوں، آپ ہم سے رابطہ کیجیے۔ انشاءاللہ ہم یہاں بیٹھ کر آپ سے بات کریں گے، آپ کی بات سنیں گے اور لوگوں تک پہنچائیں گے۔ آپ ہمارے پاس تشریف لائیے، انشاءاللہ ہم آپ کی شخصیت کو اجاگر کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ ہے کہ اگر آپ کوئی کاروباری شخصیت ہے، کوئی بزنس سٹارٹ کیا ہے، انویسٹمنٹ کرتے ہیں، لوگ آپ کے پاس آتے ہیں لیکن اتنی تعداد میں نہیں آتے کہ آپ کے کاروبار کو وسعت ہو سکے، تو اس کے لیے بھی ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ شرط ہماری ایک ہی ہے کہ جب مثلاً آپ ایک ہوٹل بناتے ہیں، اس میں کھانے پینے کا جو سامان رکھتے ہیں، جو کچھ پرووائڈ کرتے ہیں، حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ہونا چاہیے، ایمانداری سے کام کرتے ہوں۔ ہم لوگ آپ کو یہاں بلائیں گے، آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کا جو کاروبار ہے وہ کیا ہے، اس میں آپ کیا پرووائڈ کرتے ہیں، کیا سیل کرتے ہیں، اس کی کوالٹی کیسی ہوتی ہے، کیا اسے صحیح حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق چیک کیا جاتا ہے، اس کے بعد صفائی کا خیال رکھتے ہیں، نہیں رکھتے ہیں، یا آپ آنے والے لوگوں کو کس طرح اکاموڈیٹ کرتے ہیں۔ اپنی بات کو باقی دنیا تک پہنچانے کے لیے آپ ہمارے مہمان بن سکتے ہیں، ہم آپ کی آواز بنیں گے اور آپ کے بزنس کو باقی لوگوں تک ضرور پہنچائیں گے۔ تو اس صورتحال میں آپ ہمارے مہمان بن سکتے ہیں، کیونکہ ناظرین، ایک انسان کاروبار کرتا ہے، کاروبار بہت بڑا ہے، انویسٹمنٹ بہت بڑی ہے، آپ بہت کچھ پرووائڈ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس خریدار نہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ لوگوں تک اپنی بات کو پہنچانا ضروری ہے، کیونکہ لوگ جانتے ہی نہیں کہ منڈی بہاؤالدین میں یا ملک وال میں یا سرگودا میں کہیں پہ جہاں آپ نے بزنس سٹارٹ کیا ہے، لوگوں کو معلوم ہی نہیں، تو ظاہر ہے کہ آپ کا کسٹمر جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ تو اس صورتحال میں ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائیں اور اپنے کاروبار، اپنے پروڈکٹس کو متعارف کرائیں۔ اس صورت میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے اور انشاءاللہ آپ کے کاروبار کو وسعت ملے گی، لیکن شرط وہی ہے کہ آپ معیاری چیزیں بیچتے ہوں، آپ کا اخلاق اچھا ہو، آپ کا عملہ خوبصورت اور صاف ستھرا ہو، جو کچھ آپ پرووائڈ کرتے ہیں اس کی کوالٹی اور اس کا معیار اصول کے عین مطابق ہو، تو آپ یہاں تشریف لائیے، ہم انشاءاللہ آپ کے کاروبار کو مزید وسعت دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ دینی شخصیت ہیں، دین کے حوالے سے آپ کے پاس بہت زیادہ مواد ہے، احادیث مبارکہ اور قرآن پاک کا علم ہے، سیرت النبی پر عبور حاصل ہے، لوگ آپ کو سننا چاہتے ہیں، کیونکہ اصل جو علماء ہوتے ہیں وہ سرمایہ ہوتے ہیں کسی بھی ملک کا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہاں تشریف لائیں، لوگوں سے بات کریں، دینی حوالے سے
लोगों को मसाइल से आगाह करें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हम आगाह नहीं। ये पिछले दिनों की बात है कि मैं एक जगह मस्जिद में नमाज़ अदा करने के लिए गया, तो मेरा एक दोस्त भी साथ था। तो मुझे हैरत हुई कि जब मैं नमाज़ अदा कर रहा था तो वो मेरी तरफ देख के नमाज़ अदा कर रहा था। उम्र में तकरीबन 40-45 साल का हो गया था, लेकिन उसे मालूम नहीं कि नमाज कैसे अदा की जाती है। हम पूछते भी नहीं, झिझकते हैं। ऐसी सूरत में अगर आप आलिम दीन हैं, आपके पास इल्म है, आप कुरान पाक का मुताला करते हैं और उस पर अबूर रखते हैं, तो यहाँ बाकी लोगों के साथ भी शेयर कीजिए, हमारे मेहमान बनिए। इसके अलावा ख़वातीन भी हमारी मेहमान बन सकती हैं। आप मुआशरे का एक अहम रुकन है और गाड़ी के 2 पहियों में से एक पहिया आप हैं। अगर कोई बिज़नेस करते हैं तो अपने बिज़नेस के हवाले से यहाँ बात कर सकते हैं। बहुत सारी ख़वातीन ने बहुत सारे बिज़नेस स्टार्ट कर रखे हैं, बुटीक की मालिक हैं, कपड़े वगैरह सिलाई करते हैं, सेल करते हैं। बहुत सारी ख़वातीन ब्यूटिशियन हैं, ब्यूटी पार्लर्स बना रखे हैं। बहुत सारी ख़वातीन घरों में मुर्गबानी करती हैं, बागबानी करती हैं। देहात में ख़वातीन दस्तकारियों से मुंसलिक हैं, बहुत सारी चीज़ें बनाती हैं। आप अपनी चीज़ों को यहाँ पे मुतारफ़ करा सकते हैं, लोगों को दिखा सकते हैं कि आप क्या क्या प्रोवाइड कर सकते हैं। या हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के हिसाब से, साफ़ सफाई के हिसाब से, या अपनी दस्तकारियों में इनफरादियत के हिसाब से आपके पास क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या प्रोवाइड करते हैं। ब्यूटी सैलून बना रखे हैं लोगों ने। इसके अलावा अगर आप मुंसलिक हैं सेहत के हवाले से कहीं पे भी, आप डॉक्टर हैं, आप हॉस्पिटल के मालिक हैं, आपके पास बहुत सारी जदीद मशीनरी है कि लोगों को नहीं मालूम कौन से डॉक्टर आते हैं, किस किस बीमारी का इलाज करते हैं, आप कौन कौन सी सहूलियात दे सकते हैं। एक लेबॉर्ट्री बना रखी है, वहाँ पे कौन कौन से टेस्ट होते हैं, रियायती कीमत पे टेस्ट होते हैं, या टेस्ट की क्वालिटी क्या होती है। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे आके लोगों को सहूलियात पहुँचा सकते हैं ताकि लोग गुमराह ना हों। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दुकानें सजा कर बैठे हैं और लोगों को लूट रहे हैं। उन लोगों से आप और हम मिलकर अपनी आवाम को बचा सकते हैं। तो इस सूरत में भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और यहाँ पे आके अपनी बात लोगों तक पहुँचा सकते हैं। क्या सहूलियात आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों तक पहुँचा सकते हैं। तो इसके अलावा किसी भी हवाले से आप कोई समाजी काम करते हैं, आपने कोई तंजीम बना रखी है या आप किसी तंजीम के मेंबर हैं, ट्रस्ट बना रखा है, खिदमात प्रोवाइड करते हैं और मुआवज़ा नहीं लेते, सिला नहीं चाहते, बल्कि अल्लाह पाक से सिला चाहते हैं, तो इस सूरत में अपनी खिदमात को यहाँ पे आप बयान कर सकते हैं। आप क्या पेश करते हैं, लोग आपको देखेंगे, आपकी तकलीद करेंगे और इस तरह हमारे माशरे में दिए से दिया जलता जाएगा। इसलिए कहता हूँ कि एक इंसान अगर इंसानियत की फ़लाह के लिए काम कर रहा है, आप हमारे प्लेटफॉर्म से मुखातब होते हैं, लोगों से अपनी खिदमात के हवाले से, अपने तजर्बात के हवाले से लोगों से बात करते हैं, लोग आपको देखेंगे, लोग आपको सुनेंगे और हो सकता है कि दिलों में तब्दीलियाँ आएँ और एक चिराग से दूसरे चिराग में रोशनी हो, तो सारा माशरा बेहतर हो जाए। इसके अलावा आप किसी ख़ास महकमे से मुंसलिक हैं, वहाँ पे बहुत सारे मसाइल होते हैं, जैसे पुलिस खिदमत मराकज़ हैं। मेरी कोशिश है कि मैं किसी साहिब इक़्तिदार में से यहाँ किसी को दावत दूँ और ये पूछूँ कि ये जो खिदमत मराकज़ हैं, नाज़रीन करम, इनमें बहुत सारी सहूलियात हैं, लेकिन हमें नहीं मालूम कि क्या क्या सहूलियात हैं। क्योंकि हम लोग समझते हैं कि पुलिस का इदारा जो है वहाँ जाएंगे तो अक्सर लोग डरते हैं, हालांकि हालात चेंज हो चुके हैं। पुलिस डिपार्टमेंट खिदमतगार डिपार्टमेंट बन चुका है।
ख़ास طور پہ وہاں پہ جو خدمت مراکز ہیں وہاں پہ بہت ساری سہولیات آپ کو مہیا کی جاتی ہیں۔ FIR سے لے کے مختلف آپ لائسنس بنواتے ہیں، کیریکٹر سرٹیفکیٹ بنواتے ہیں، یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو وہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ کسی دن ہم دعوت دیں گے یہاں پہ ان کو اور پوچھیں گے کہ وہ کیا کیا سہولیات ہمیں دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، کہیں معاشرے میں آپ بگاڑ دیکھتے ہیں، کوئی ایسا کام دیکھتے ہیں جو ہمارے معاشرے میں بگاڑ پیدا کرے گا، معاشرے کا ناسور ہے، تو ان مسائل پر یہاں آ کر بات کیجئے، مل کر بات کریں گے، اس کا کوئی بہتر حل تلاش کریں گے۔ اس کے علاوہ ہماری خواتین جو گھریلو خواتین ہیں، بہت ساری فیملیاں مل کر رہتی ہیں، خواتین کے کیا مسائل ہیں، خواتین کو کیا کیا مشکلات درپیش ہیں، ان چیزوں پر بھی یہاں آ کے بات کی جا سکتی ہے کہ کہیں پہ بھی جہاں آپ کی ضرورت ہے آپ ہمارے پاس تشریف لائیے۔ 94 نیوز کے پلیٹ فارم سے آپ کو ایک موقع فراہم کیا جا رہا ہے کہ یہاں پہ آ کے اپنی بات کریں، پھر یوں ہوگا کہ ایک دیے سے دوسرا دیا اور پھر تیسرا، اور اس طرح روشنی ہوگی، ساری دنیا تک ہماری بات پہنچے گی، آپ کی بات پہنچے گی، ہمارے مسائل پہنچیں گے۔ اس لیے کہتا ہوں کہ جب بھی ضرورت محسوس کریں اور یہ سمجھیں کہ ہمارے معاشرے میں آپ کوئی بہتر کردار ادا کر سکتے ہیں تو ضرور ہمارے پاس تشریف لائیے۔ ہم آپ کو ایک موقع فراہم کر رہے ہیں، اپنی بات کیجئے، اپنے لوگوں کی بات کیجئے، اپنے مسائل کی بات کیجئے۔ ہمارے ساتھ کچھ لوگ شامل ہو چکے ہیں۔ ذیشان اشرف ہمارا ساتھ دے رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ پیس، مرسی اینڈ بلیسنگ آف اللہ بی اپان یو۔ تھینک یو جناب، بہت شکریہ ذیشان، میں آپ کی دعا سے بالکل اچھا ہوں اور آپ نے سب کو سلام کہا۔ ہماری اس پوسٹ کو شیئر کرتے جائیے تاکہ باقی لوگوں تک بھی ہماری یہ آواز پہنچے اور باقی لوگ بھی ہمارا یہ جو پروگرام ہے اس کو دیکھ سکیں۔ آج میں نے یہ چیز واضح کر دی کہ کون سے لوگ ہمارے شو میں شرکت کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے کہ اگر آپ اچھے نعت خوان ہیں تو ہمارے پاس یہاں پہ بہت خوبصورت پروگرام پیش کیے جاتے ہیں کہ نعت کے حوالے سے ہمارے پاس مقابلے ہوتے ہیں اور پرائز بھی دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی آواز جو ہے اس کو لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ آپ اچھے نعت خوان ہیں، ثنا خوان ہیں تو یہاں ضرور تشریف لائیے۔ بہت سارے پروگرام یہاں پہ نعت کے حوالے سے ہوتے ہیں، دینی حوالے سے ہوتے ہیں، وہ بھی ایک سہولت ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنی آواز کو دوسرے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ سنگر ہیں، خوبصورت گا سکتے ہیں، لوگ آپ کو سنتے ہیں اور سننا چاہتے ہیں تو آپ اپنی آواز کے ذریعے ہمارے یہاں شوز ہوتے ہیں ان میں شرکت کر سکتے ہیں اور باقی لوگوں تک اپنا ٹیلنٹ جو ہے وہ منتقل کر سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے آپ کا بزنس بھی پھیلے گا، لوگ آپ کو جانیں گے، لوگ آپ کو دعوت دیں گے اور آپ کی آواز کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچایا جائے گا۔ اس حوالے سے بھی ہم یہاں پہ 94 نیوز سے یہ پلیٹ فارم آپ کو مہیا کرتے ہیں کہ آپ یہاں تشریف لائیے اور اپنی جتنی بھی خوبیاں ہیں وہ لوگوں تک پہنچائیے۔ اس میں آپ کی خدمات شامل ہو سکتی ہیں، اس کے علاوہ آپ کی سہولیات شامل ہو سکتی ہیں۔ آپ کاروبار کر رہے ہیں، کھانے پینے کا ایک ہوٹل چلا رہے ہیں، وہاں پہ آپ کیا پرووائڈ کرتے ہیں، کون کون سی سہولیات ہیں، حفظان صحت کے حساب سے آپ اسے کیسے مینیج کرتے ہیں اور کون کون سی وہ اشیاء ہیں جو آپ پرووائڈ کر رہے ہیں، یہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کر یہاں پہ بات کیجئے۔ لوگوں تک آپ کی بات پہنچے گی، آپ کا کاروبار بھی پھیلے گا اور اس کے علاوہ اس میں ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ وہ لوگ جو سرے بازار دکانیں سجا کر بیٹھے ہیں اور لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، ہماری عوام کو ان سے بچنے کا موقع ملے گا اور انہیں اچھی جگہ بیٹھ کر خوبصورت انداز میں اور سہولت کے ساتھ جو خدمات مہیا کی جاتی ہیں وہ حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ اس کے علاوہ دینی حوالے سے اگر آپ کو عبور حاصل ہے تو ضرور یہاں تشریف لائیے اور لوگوں سے بات کیجئے۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو بہت سارے فن رکھتے ہیں، مثلا کوئی نئی چیز بنا سکتے ہیں، الیکٹریکل
के हिसाब से कुछ बना सकते हैं, इसके अलावा नई नई चीज़ें हैं, या आप किसी चीज़ में महारत रखते हैं, ब्यूटिशन में महारत रखते हैं, तो यहाँ पे अपनी स्किल्स को आके लोगों में तकसीम कीजिए ताकि लोगों में शऊर उजागर हो और हमारे माशरे में जो बहुत सारी बदसूरतियाँ और बिगाड़ पैदा हो चुके हैं उससे सहूलत हासिल हो। इसके अलावा माशरे में आप किसी तकलीफ़, दुख और परेशानी में मुब्तला रहे हैं और आपने कैसे उस पर काबू पाया है, और ये भी आप शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ। तो इसलिए मैंने शुरू में कहा कि हम बहुत खूबसूरत मेहमानों को यहाँ पे दावत देते हैं जो कि अपने फील्ड में तजर्बा रखते हैं, महारत रखते हैं, और लोगों तक उनकी बातें पहुँचें तो लोगों को उससे फ़ायदा हासिल होता है। हम उन लोगों को यहाँ पे बुलाते हैं। किसी भी तरह से आप मुनफरिद हैं, माशरे में आपका एक मकाम है, लोग आपको जानते हैं, या आप इनफरादी हिसाब से कोई ऐसा काम करते हैं जिससे लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और बात आपकी लोगों तक नहीं पहुंच रही, तो उस सूरत में हमारे पास तशरीफ़ लाइए। यहाँ बहुत सारे शोज़ होते हैं, नात के हवाले से अलग शोज़ होते हैं, उसमें शामिल हो सकते हैं। सियासी शख्सियत हैं तो सियासी शोज़ होते हैं, यहाँ पे अवामी मसाइल पर बात होती है। इसके अलावा हाईलाइट के नाम से हमारे सीईओ साहब जो शो करते हैं, आपकी मुनफरिद शख्सियत है तो आप यहाँ पे बैठ के अपनी बात कर सकते हैं। कारोबार के हवाले से हमारे इस शो में भी शामिल हो सकते हैं। देहाती लेवल पर जितने भी लोग रहते हैं, अपनी सियासी ज़िंदगी को उजागर करना चाहते हैं, लोगों तक अपनी बात को पहुंचाना चाहते हैं, तो ज़रूर हमसे रब्ता कीजिए। ये प्रोग्राम सोनी धरती में हम हर दफ़ा ऐसे लोगों को बुलाते हैं। आजकल बहुत से बरादरियों में इत्तेहाद कायम किए जा रहे हैं, लेकिन आप हर फ़र्द तक नहीं पहुंच पा रहे। उसकी वजह ये है कि इंसान कहीं कहीं आबाद है, पता नहीं दुनिया के किस किस कोने में है। अपनी आवाज़ को और अपने इत्तेहाद की इस अलामत को पूरी दुनिया में अपने लोगों तक पहुंचाने के लिए हमारे 94 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आप अपनी आवाज़ को पहुंचा सकते हैं। यहाँ पे बैठ के अपनी बात कर सकते हैं और अपने तमाम मसाइल को और अपनी तमाम बरादरी को इकट्ठा करके उन्हें किसी एक समत में ले जा सकते हैं। इसके अलावा आप खूबसूरत लिखते हैं, अशार लिखते हैं, नसर लिखते हैं, नज़म लिखते हैं, पोइट्री लिखते हैं, लोग आपको सुनना चाहते हैं, तो आप यहाँ हमारे पास तशरीफ़ लाइए और अपनी शख्सियत के वो पहलू उजागर कीजिए जिसको दुनिया नहीं जानती, लोग आपको समझ नहीं सकते। तो यहाँ हमारे पास तशरीफ़ लाइए, हम आपको वो तमाम प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेंगे जिसकी आपको ज़रूरत है। गुलकारी के हवाले से, लिखने लिखाने के हवाले से, या इसके अलावा आप कोई खिदमात मुहैया कर रहे हैं या अपने बात लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं लेकिन आप एक जगह पे दबे हुए हैं, आपकी आवाज़ को दबाया जा रहा है, तो यहाँ पे तशरीफ़ लाइए। हमारे चैनल पर ख़वातीन हों या मर्द हों, कोई पाबंदी नहीं है, जो भी आना चाहे हमारे दरवाज़े हर तरह से खुले हैं, लेकिन आप मुस्बत शख्सियत के मालिक हों, पहली शर्त। दूसरा, आप जो सहूलियात प्रोवाइड करते हैं वो आइन, कानून और हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के ऐन मुताबिक हो, और अगर आपके पास इल्म है तो वो एथेंटिक हो, लोग आपको सुने तो उस पर बहस मुबाहिसे ना शुरू हो जाए, मजहबी बहस ना हो, बल्कि एक मुस्बत अंदाज में लोगों को आगे लेकर जाना है। दीनी हवाले से हो, किसी भी हवाले से हो, हमें अपने पाकिस्तान को, अपने मुल्क को और ख़ास तौर पर अपनी मुसलमान कौम को आगे लेकर जाना है, उसका सहारा बनना है और अपने माशरे में होने वाली वो तमाम बिगाड़ और तमाम मसाइल को ख़त्म करना है। नाज़रीन, कहते हैं कि दिए से दिया जलता है। आज आप एक खूबी के मालिक हैं तो यहाँ बैठकर आप उस खूबी को बयान कीजिए, तो ये खूबी बहुत सारे लोगों में मुंतकिल हो सकती है, सदका जारिया भी है। लोग आपको सुनेंगे, हदायत पाएंगे और बाकी लोगों तक भी आपकी बात पहुंचेगी। तो इस तरह हमारे इस शो में या हमारे इस चैनल पर किसी भी तरह की सहूलत हासिल करने के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं। नाज़रीन कराम, बहुत सारी बातें होती हैं जो आपसे करने वाली होती हैं, लेकिन आज मैं चाहूँगा कि जो मैंने अभी ये बातें की हैं, इस प्रोग्राम को सुने। ये सारी बातें करने का मकसद ये है कि मुझे बहुत सारे लोग ये कहते थे कि आपने फ़लाँ बंदे को ऐसे ही मेहमान बुला लिया,
اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، اس کو کیوں بلا لیا، وہ تو ایک کمتر سا بندہ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ بڑا تو دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ ذات بڑی اللہ پاک کی ہے، اور باقی آدم کی اولاد ہیں۔ اگر کوئی کہیں پہ کوئی منفرد مقام رکھتا ہے، یہ مقام اسے اللہ پاک عطا کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم اسے یہاں پہ بلاتے ہیں۔ آپ سے کہنا صرف یہ ہے کہ اگر آپ کو یہاں پہ بلایا جائے تو سب سے پہلے مائنڈ میں ایک چیز رکھا کریں کہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں۔ ہماری پوری انتظامیہ آپ کو دیکھتی ہے۔ بات کرنے سے پہلے کہتے ہیں کہ ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ پہلے تولو اور پھر بولو۔ کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا جملہ یہاں پہ نہ بولیں جس سے آپ کی اپنی شخصیت جو ہے وہ ڈیگریڈ ہو، لوگ سمجھیں کہ یہ بندہ چینل پہ آنے کے قابل ہی نہیں تھا، اسے کیوں لایا گیا۔ تو کوشش کیجئے کہ اپنی شخصیت کا جو نکھار ہے وہ یہاں پہ لائیے، اور اپنے اندر چھپے ہوئے بغض یا دوسروں سے دشمنی یا دوسروں سے جیلسی، یہ چیزیں ساری کی ساری آپ کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ یہ آپ کی ذاتیات ہیں، اور کسی کی بھی ذاتیات جو ہیں اس پر آپ کو نہیں آنا۔ آپ جب بھی آئیں ایک مثبت ذہن لے کر آئیں اور مثبت انداز میں بات کریں۔ ہمارا چینل آپ کو پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے، یہاں پہ بیٹھ کے آپ اس انداز میں بولیں کہ لوگ آپ کو سنیں، اور ہمیں بار بار ریکویسٹ کریں کہ وہ جو مہمان آپ نے بلائے تھے ان کو ایک بار پھر سے بلائیں۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور جانے سے پہلے پھر ایک بار وہی کہوں گا کہ بہت ساری باتیں ایسی ہو جاتی ہیں جو دل کو اچھی نہیں لگتی، جو ہماری روح کو زخمی کر دیتی ہیں۔ ایسی کوئی بھی بات اگر میری زبان سے ادا ہوئی ہو اور آپ کو بری لگی ہو تو پیشگی معذرت چاہوں گا، اور جب بھی آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں، ہمارے اس چینل سے رابطہ کرنا چاہیں، تو ضرور تشریف لائیے۔ یہاں کے دروازے ہر انسان کے لیے کھلے ہیں۔ بات وہی ہے کہ آپ منفرد ہوں اور آپ میں ایسی کوئی خوبی پائی جائے کہ جس سے آپ کو یہاں پہ بلایا جائے، لوگ آپ کو سننا چاہتے ہوں۔ ضرور تشریف لائیے، ہم آپ کو پلیٹ فارم مہیا کریں گے، آپ اپنی بات لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ جانے سے پہلے وہی ایک بات کہ یہ اپنے لیے جینا تو کوئی جینا نہیں، جیو تو اوروں کے لیے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ کسی مہمان کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب پاکستان زندہ۔